नमरूद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर में बाबिल का बादशाह था और कुरान मजीद में सूरतुल बकरा और सूरह अंबिया में नमरूद का जिक्र आया है। वो एक बुत परस्त था और उसकी सल्तनत में बुत परस्ती राइज थी। नमरूद जो कि सदियों से बादशाह था, इसलिए बहुत मगरूर हो गया था। तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक नमरूद तकरीबन 400 साल तक हुकूमत करता रहा। मुफस्सरीन का बयान है कि नमरूद बड़ा जालिम और जाबिर बादशाह था। सबसे पहले उसी ने शाही ताज अपने सर पर रखा था और इससे पहले किसी बादशाह ने ताज नहीं पहना था। सर पर ताज रखने की इजाद नमरूद बादशाह ने की। वो लोगों से जबरदस्ती अपनी परस्तिश करवाता। काहिन और नजूमी उसके दरबार में बकसरत उसके मुकर्रिब थे। नमरूद ने एक रात ख्वाब में देखा कि एक सितारा निकला और उसकी रोशनी में चांद, सूरज वगैरह और सारे के सारे सितारे बेनूर होकर रह गए। काहिनों और नजूमियों ने इस ख्वाब की ये ताबीर दी कि एक फर्जंद ऐसा होगा जो तेरी बादशाही के सवाल का बाइस होगा। ये सुनकर नमरूद बेहद परेशान हो गया और उसने ये हुक्म दे दिया कि मेरे शहर में जो भी बच्चा पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए, और इस तरह हजारों बच्चे कत्ल कर दिए गए। चंद तारीखी हवालों के मुताबिक नमरूद ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दुनिया में आने से रोकने के लिए 4 साल की मुद्दत में तकरीबन 7000 बच्चों को कत्ल करवाया। लेकिन अल्लाह पाक के हुक्म को कौन टाल सकता है। उसी दौरान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हुए और बादशाह के खौफ से उनकी वालिदा ने शहर से दूर पहाड़ के एक गार में उनको छुपा दिया और उसी गार में छुपकर उनकी खुराक का बंदोबस्त भी कर दिया करती थी। बाज मुफस्सरीन के मुताबिक 7 बरस की उम्र तक और बाज के मुताबिक 17 बरस की उम्र तक आप इसी गार में परवरिश पाते रहे। नाज़रीन, नमरूद ने अपनी सल्तनत में खुराक की तमाम चीजों को अपनी तहवील में ले लिया था। नमरूद सिर्फ उन्हीं लोगों को गला दिया करता था जो उसे खुदा तस्लीम करते थे। एक दफा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसके दरबार में गला लेने के लिए तशरीफ ले गए तो उस खबीस ने कहा कि पहले तुम मुझे अपना खुदा तस्लीम करो, फिर मैं तुमको गला दूंगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भरे दरबार में वाज़े ऐलान फरमा दिया कि तू झूठा है और मैं एक ही खुदा का परस्तार हूँ जो वहदहू ला शरीक है। ये सुनकर नमरूद आपे से बाहर हो गया और आपको भरे दरबार से निकाल दिया और गले का एक भी दाना नहीं दिया। आप और आपके चंद साथी जो मोमिन थे भूख की शिद्दत से निढाल हो गए और उनकी हिम्मत जवाब देने लगी। आप अलैहिस्सलाम एक थैले में रेत भरकर एक टीले के पास तशरीफ ले गए और अल्लाह पाक से दुआ की तो अल्लाह के हुक्म से वो रेत आटा बन गई और आपने उसको अपने साथियों को खिलाया और खुद भी खाया। नाज़रीन, नमरूद जो कि एक बुत परस्त था, उसने अपनी सल्तनत में भी बुत परस्ती को राइज किया हुआ था। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तौहीद की दावत देना शुरू की तो उसने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मुखालिफत की। नमरूद का महल मुख्तलिफ कीमती पत्थरों से बनाया गया था और ये मुख्तलिफ कीमती बुतों से भरा हुआ था। नमरूद बुतों की पूजा करने के साथ साथ खुद भी खुदाई का दावा करता था और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुख्तलिफ तरीके से लोगों को तौहीद और यकता परस्ती की तरफ दावत देते रहे। नाज़रीन, जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खुफिया तौर पर बुतों को तोड़ दिया तो आपको नमरूद के सामने पेश किया गया। उस मौके पर आपने नमरूद के रब होने के दावे को रद्द किया और अल्लाह पाक की वहदानियत को साबित करने के इरादे से नमरूद से एक मनाजरा किया। कुरान मजीद की सूरह बकरा की आयत नंबर 258 में नमरूद और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मुकालमे का मफहूम कुछ यूं बयान किया गया है कि इस मनाजरे में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा खुदा लोगों को जिंदगी और मौत देता है। तो उनके जवाब में नमरूद ने कहा, मैं भी जिंदगी और मौत दे सकता हूँ। नमरूद ने जब अपनी इस बात को साबित करने के लिए 2 कैदी लाने का हुक्म दिया तो उनमें से एक को आजाद और दूसरे को कत्ल करने का हुक्म दिया। गोया जिसे आजादी दी उसे जिंदगी अता की गई और जिसे कत्ल किया उसे मौत दी गई। उस मौके पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा खुदा सूरज को मशरिक से निकालता है, अगर तू भी खुदा है तो सूरज को मगरिब से निकाल कर दिखा। नमरूद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात का जवाब न दे सका और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने अपने खुदाओं की बेहुरमती और उन्हें तोड़ने के जुर्म में सजा के तौर पर आग में फेंकने का फैसला किया। नमरूद और बुत परस्तों के इस फैसले का तस्करा सूरह अंबिया की आयत नंबर 68 में हुआ है कि नमरूद ने इस मकसद के लिए एक खास जगह तैयार कर दें और लोगों को लकड़ियां जमा करने का हुक्म दिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए लकड़ियां जमा करना लोगों के लिए इतना मुकद्दस और अहमियत का हामिल करार दे दिया गया
گیا کہ لوگ اپنی حاجات پورا ہونے اور اپنی بیماریوں کی شفایابی کے لیے بطور نذرانہ لکڑیاں جمع کرنے لگے۔ ناظرین، تاریخی مصادر کے مطابق بابل کے مکینوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے کثیر تعداد میں لکڑیاں جمع کی تھی۔ جب لکڑیوں کو آگ لگا دی گئی تو اس کی حرارت اتنی زیادہ تھی کہ کوئی بھی اس کے قریب نہیں جا سکتا تھا۔ اسی بنا پر اللہ کے پیارے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں پھینکنے کے لیے منجنیق کا استعمال کرنا پڑا۔ قرآن مجید کے مطابق جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا گیا تو خدا کی طرف سے آگ کو ٹھنڈا ہونے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نہ جلانے کا حکم ملا۔ یوں یہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکی۔ ناظرین، اس واقعے کے چند دن کے بعد جب نمرود کا اس جگہ سے گزر ہوا تو اس وقت بھی آگ کے شعلے بلند تھے، مگر اس وقت اس کا تعجب انتہا کو پہنچا جب اس نے دیکھا کہ اللہ کے پیارے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ کے شعلوں کے درمیان صحیح و سالم بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نزدیک سے دیکھنے کے لیے ایک بلند و بالا مینار تعمیر کرنے کا حکم دیا تاکہ اس پر جا کر آگ کے شعلوں کے درمیان حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا جا سکے۔ نمرود کو جب یقین ہوا کہ آگ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا تو اس وقت اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا کہ یقیناً تمہارا خدا بہت بڑا ہے جس نے تمہیں آگ کے شعلوں سے محفوظ رکھا ہوا ہے۔ اب کیا تم آگ کے شعلوں سے باہر آ سکتے ہو؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، کیوں نہیں، میں باہر بھی آ سکتا ہوں۔ نمرود نے دوبارہ کہا کہ اگر آپ آگ کے اندر بیٹھے رہو تو کیا آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا نہیں۔ اس پر نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے باہر آنے کی درخواست کی۔ جب اللہ کے پیارے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ سے باہر آ گئے جبکہ آگ اس وقت بھی شعلہ ور تھی۔ ناظرین، نمرود نے جب یہ معجزہ دیکھا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزاد کر دیا اور خدا کی راہ میں 4000 گائے پر مشتمل قربانی پیش کی۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود سے فرمایا کہ جب تک تم خدا ہونے کے دعوے سے توبہ کر کے اللہ پاک کی وحدانیت پر ایمان نہیں لاؤ گے تمہاری قربانی قبول نہیں ہوگی۔ نمرود نے خدا کی تلاش اور ان سے لڑنے کے لیے اپنے پالتو عقابوں کے ذریعے آسمان کی طرف پرواز کی۔ بعض تاریخی کتب میں نمرود کے آسمان کی طرف پرواز کرنے کی داستان کو مختلف انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ ان مصادر میں آیا ہے کہ نمرود نے اللہ پاک سے مقابلہ کرنے کے لیے ایک بلند و بالا مینار بنانے کا کہا، جو مینار بابل کے نام سے مشہور ہوا، جو کچھ مدت کے بعد اللہ پاک کے حکم سے نیست و نابود ہو گیا۔ بعض مفسرین کے مطابق سورہ نحل کی آیت 26 میں اس واقعے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ اس آیت میں خدا نے کافروں کو اس عمارت کے تباہ کرنے کی طرف اشارہ کیا ہے جسے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے تعمیر کیا گیا تھا۔ آسمانوں میں خدا کی جستجو سے نمرود جب نا امید ہوا تو ایک فرشتہ انسانی شکل میں اس کے پاس آیا اور اسے یکتا پرستی کی نصیحت کرتے ہوئے کہا، اے ضعیف انسان، خدا سے ڈرو اور اس کی نافرمانی سے بچو، کیونکہ خدا کی قدرت اور طاقت تم اور تمہاری فوج سے کہیں زیادہ ہے۔ اگر وہ چاہے تو تجھے اپنی سب سے ضعیف مخلوق کے ذریعے ہلاک کر دے۔ اس موقع پر نمرود نے اپنے علاوہ کسی اور کی بادشاہی سے انکار کرتے ہوئے خدا سے مقابلہ کرنے کا تقاضا کیا۔ فرشتے نے اسے اپنا لشکر جمع کرنے کے لیے 3 دن کی مہلت دی اور 3 دن کے بعد خدا کے حکم سے فرشتوں نے نمرود کے سپاہیوں پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں اس کی ساری فوج فرار ہو گئی۔ کچھ مدت کے بعد وہی فرشتہ دوبارہ نمرود کے پاس آیا اور اسے اس کے لشکر کی شکست یاد دلاتے ہوئے خدا پر ایمان لانے کا کہا اور قبول نہ کرنے کی صورت میں موت واقع ہونے کی دھمکی بھی دے دی، لیکن نمرود نے اس بار بھی دعوت قبول نہیں کی۔ ناظرین، اللہ پاک نے ایک مچھر کو نمرود پر مسلط کر دیا جو ناک کے راستے نمرود کے دماغ میں داخل ہو گیا۔ نمرود کے سر میں شدید درد شروع ہوا اور درد کی شدت یہاں تک تھی کہ وہ اپنا ہاتھ اپنے سر پر مارنے لگتا، جس سے مچھر کچھ لمحے کے لیے آرام سے بیٹھ جاتا، یوں اسے بھی آرام ملتا۔ اس کے بعد جو بھی نمرود کے پاس آتا اس کے احترام میں ہاتھ کا بوسہ لینے کے بجائے اسے آرام اور سکون دینے کی خاطر اس کے سر پر جوتے کے کئی وار رسید کرتا تھا۔ تاریخی مصادر کے مطابق یہ حالت 40 سال تک اللہ پاک کی طرف سے نمرود پر جاری رہی اور اس کے بعد نمرود ہلاک ہو گیا۔ ناظرین، نمرود کے قصے میں ہمارے لیے بہترین نصیحت یہی